क्या आपको कभी ये एहसास हुआ है कि आप आम नहीं हैं, या आपकी जिंदगी में कुछ ऐसा हो रहा है जो दूसरों के साथ नहीं होता? जरा रुक जाइए और एक बात गौर से सुनिए। अगर आपके साथ ये सब हो रहा है तो मुमकिन है आपको चुन लिया गया हो। जी हाँ, चुन लिया गया। लेकिन याद रखिए, अल्लाह जब किसी बंदे को चुनता है तो उसे आसान रास्ता नहीं देता, बल्कि उसे ऐसे सफर पर डाल देता है जहां हर कदम आजमाइश भी होती है और हर दर्द के पीछे एक पोशीदा राज होता है। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे क्यों अचानक आपको तन्हाई पसंद आने लगती है, क्यों आपकी जिंदगी में आजमाइशें बढ़ जाती हैं, दिल में उठने वाली वो खामोश आवाज क्या है, और क्यों आपकी पुरानी जिंदगी आपसे दूर होने लगती है। ये वो निशानियां हैं जो हर किसी को नसीब नहीं होती, और अगर आपने इन्हें पहचान लिया तो आप अपनी जिंदगी को एक नई हकीकत में दाखिल होते देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले, अगर आप भी सच की तलाश में हैं, अगर आप इन पोशीदा राजों को समझना चाहते हैं, तो अभी दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ताकि ये पैगाम उन तक भी पहुंच सके जो अभी तक खुद को नहीं पहचान पाए। अब जरा खामोश हो जाइए और दिल से सुनिए, क्योंकि जो आप सुनने जा रहे हैं वो आपकी जिंदगी बदल सकता है। क्या आपने कभी महसूस किया है कि हजूम में रहते हुए भी दिल खाली खाली सा रहता है? लोग वही हैं, महफिलें वही हैं, लेकिन अंदर कुछ बदल गया है। वो बातें जो पहले खुशी देती थीं अब बोझ लगती हैं। वो दोस्त जिनके बगैर वक्त नहीं गुजरता था, अब उनके साथ बैठकर भी सुकून नहीं मिलता। और अजीब बात यह है कि आप इस तब्दीली की कोई वाज़ेह वजह भी बयान नहीं कर पाते। ये कैफियत अक्सर इंसान को खौफजदा कर देती है। वो सोचता है कि शायद वो तन्हाई का शिकार हो रहा है या दुनिया से कटता जा रहा है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स होती है। ये तन्हाई नहीं बल्कि इंतखाब है। ये दूरी नहीं बल्कि कुर्ब की तैयारी है। जब अल्लाह किसी बंदे को अपने लिए चुनता है तो सबसे पहले उसके दिल को दुनिया की बेमकसद आवाजों से खाली करता है। वो दिल जो हर तरफ बिखरा हुआ था अब समेटना शुरू हो जाता है। आप महसूस करेंगे कि खामोशी अब बोझ नहीं लगती, बल्कि एक सुकून बन जाती है। ऐसा सुकून जिसमें कोई दुख नहीं, मगर एक गहरा सवाल जरूर होता है, मैं बदल क्यों रहा हूं? यही सवाल दरअसल दरवाजा है एक ऐसे रास्ते का जो इंसान को अपने अंदर की दुनिया की तरफ ले जाता है। याद रखिए, अल्लाह जब किसी को बुलाता है तो पहले उसे दुनिया के शोर से निकालता है, ताकि वो उसकी आवाज सुन सके जो हमेशा से उसके दिल के अंदर मौजूद थी। दोस्तों, क्या आपने ये भी महसूस किया है कि जैसे ही आपके अंदर ये तब्दीली आना शुरू हुई, वैसे ही आपकी जिंदगी में मसाइल भी बढ़ने लगे? ऐसे मसाइल जिनकी आपने कभी तवक्को भी नहीं की थी। रिश्तों में गलत फहमियां, कामों में रुकावटें, और कभी कभी ऐसा लगता है जैसे हर तरफ से दरवाजे बंद हो रहे हों। इंसान इस मुकाम पर आकर टूटने लगता है। वो दिल में सवाल करता है, या अल्लाह, जब मैं तुम्हारे करीब आ रहा हूं तो सब कुछ मुश्किल क्यों हो रहा है? लेकिन यही वो मुकाम है जहां ज्यादातर लोग हकीकत को समझ नहीं पाते। ये सजा नहीं है, ये सफाई है। अल्लाह जब किसी बंदे को चुनता है तो उसे वैसा नहीं रहने देता जैसा वो पहले था। वो उसके अंदर और बाहर दोनों को साफ करना शुरू कर देता है। हर आजमाइश एक पर्दा हटा रही होती है, हर तकलीफ एक कमजोरी को जला रही होती है, और हर मुश्किल आपको उस शक्ल में ढाल रही होती है जिसके लिए आपको चुना गया है। ये तूफान इसलिए नहीं आया कि आप खत्म हो जाएं, बल्कि इसलिए आया है कि जो आप नहीं हैं वो खत्म हो जाए। यहाँ सब्र करना आसान नहीं होता, लेकिन यही वो मरहला है जहाँ असल ताकत पैदा होती है। याद रखिए, अल्लाह अपने खास बंदों को आजमाइशों से नहीं बचाता, बल्कि आजमाइशों के जरिए उन्हें अपने करीब ले आता है। और अगर आप इस मरहले में हैं तो समझ लीजिए आपको छोड़ा नहीं गया, बल्कि खास नजर से देखा जा रहा है। क्या आपने कभी महसूस किया है कि बगैर किसी जाहिरी वजह के आपके दिल में कुछ बातें खुद ब खुद आने लगती हैं? ऐसी बातें जो आपने कहीं से सीखी नहीं, किसी ने आपको सिखाई नहीं, लेकिन फिर भी वो दिल में उतरती चली जाती हैं।
کبھی کوئی کام کرنے لگتے ہیں اور دل اچانک رکنے کا اشارہ دیتا ہے، اور کبھی راستے کی طرف ایک عجیب سا کھنچاؤ محسوس ہوتا ہے، جیسے کوئی خاموشی سے رہنمائی کر رہا ہو۔ یہ کیفیت انسان کو الجھا بھی دیتی ہے۔ وہ سوچتا ہے یہ میرے اپنے خیالات ہیں یا کچھ اور۔ یہی وہ مقام ہے جہاں فرق سمجھنا ضروری ہے۔ یہ ہر خیال نہیں ہوتا، یہ ہر آواز نہیں ہوتی، یہ وہ ابتدائی سرگوشی ہوتی ہے جسے اہل معرفت ہدایت کی پہلی جھلک کہتے ہیں۔ جب دل دنیا کے شور سے خالی ہو جاتا ہے اور آزمائشیں انسان کو نرم کر دیتی ہیں، تو پھر اندر ایک نئی حس بیدار ہوتی ہے۔ یہ حس نہ آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہے، نہ کانوں سے سنی جا سکتی ہے، مگر اس کی سچائی کو دل فوراً پہچان لیتا ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ کچھ چیزوں سے دل خود بخود ہٹنے لگا ہے اور کچھ چیزوں کی طرف ایک خاموش کشش پیدا ہو رہی ہے۔ یہ اتفاق نہیں ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کو اب باہر سے نہیں، اندر سے رہنمائی دی جا رہی ہے۔ یاد رکھیے، جب اللہ کسی بندے کو اپنے قریب کرتا ہے تو وہ اسے صرف راستہ نہیں دکھاتا، بلکہ اس کے دل کو ہی راستہ بنا دیتا ہے۔ کیا آپ نے یہ محسوس کیا ہے کہ آپ آہستہ آہستہ وہ انسان نہیں رہے جو پہلے تھے؟ وہی چہرہ، وہی نام، لیکن اندر کچھ مکمل طور پر بدل چکا ہے۔ وہ عادتیں جو کبھی آپ کا حصہ تھیں اب اجنبی لگتی ہیں۔ وہ خواہشیں جو کبھی آپ کو کھینچتی تھیں اب بے معنی محسوس ہوتی ہیں۔ اور سب سے بڑھ کر لوگ بھی آپ کو پہلے جیسا نہیں سمجھ پاتے۔ یہ تبدیلی اکثر انسان کو خوف میں مبتلا کر دیتی ہے۔ وہ سوچتا ہے میں کھو تو نہیں رہا، لیکن حقیقت یہ ہے آپ کھو نہیں رہے، آپ بن رہے ہیں۔ یہ مرحلہ آسان نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں اللہ آپ سے وہ سب لے لیتا ہے جو آپ کو اس سے دور رکھتا تھا۔ پرانا آپ آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہوتا ہے اور ایک نیا آپ جنم لے رہا ہوتا ہے، جو دنیا کے لیے نہیں بلکہ ایک بڑے مقصد کے لیے ہوتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان کو سمجھ آتی ہے کہ جو کچھ چھینا گیا وہ نقصان نہیں تھا، بلکہ راستہ صاف کیا جا رہا تھا۔ اب آپ پہلے جیسے نہیں رہے، اور یہی اس بات کی سب سے بڑی نشانی ہے کہ آپ کو ایک عام زندگی کے لیے نہیں چنا گیا۔ یاد رکھیے، ہر ختم ہونے والی چیز اصل میں ایک آغاز ہوتی ہے، اور جب اللہ کسی بندے کی پرانی دنیا ختم کرتا ہے تو دراصل وہ اسے ایک نئی حقیقت میں داخل کر رہا ہوتا ہے، جہاں اس کی پہچان، اس کا مقصد اور اس کا سفر سب کچھ بدل جاتا ہے۔ داستان اردو کے معزز ناظرین، اب جب آپ نے یہ راز اور نشانیاں سمجھی ہیں، یاد رکھیے کہ ہر امتحان، ہر تنہائی اور ہر اندر کی آواز کا مقصد صرف اور صرف آپ کو اللہ کے قریب لانا ہے۔ آپ کی زندگی میں جو بھی تبدیلیاں آئیں، انہیں خوف سے نہیں بلکہ شعور اور سکون کے ساتھ قبول کریں۔ اور یہاں ہم داستان اردو کی خصوصی بکس کا ذکر کریں گے جو آپ کے لیے ایک مکمل رہنمائی ہیں، جو آپ کو ان پوشیدہ اسرار کو سمجھنے اور روحانی سفر کو آگے بڑھانے میں مدد دیتی ہیں۔ یہ علم آپ کو مارکیٹ کی کتابوں میں نہیں ملے گا۔ اگر آپ فقر کے راز، باطن کے راستوں، موت کے رازوں، ولایت اور کلندر کے راستے اور انسان کی مکمل حقیقت کو سمجھنا چاہتے ہیں تو ہماری 4 ای بکس آپ کے لیے ہیں۔ ان کی مکمل تفصیل ویڈیو کی ڈسکرپشن اور پہلے کمنٹ میں دی جا چکی ہے، اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیج کے آپ یہ قیمتی ای بکس مختصر ہدیے میں حاصل کر سکتے ہیں۔ اے اللہ، ہمیں اپنے راز و نیاز کی معرفت عطا فرما، ہمارے دلوں کو اپنے نور سے منور فرما، اور ہمیں اپنی ہدایت کے راستے پر ثابت قدم رکھ۔ ہر امتحان میں صبر عطا فرما، اور ہمیں اپنی قربت کی نعمتیں عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ یاد رکھیے، یہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا، یہ صرف ایک آغاز ہے، اور آپ کے اندر چھپے اسرار کی دنیا کی طرف پہلا قدم ہے۔ شکریہ کہ آپ نے اس سفر میں ہمارے ساتھ وقت گزارا۔